अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 और मैं हूं रेहान तारिक। सबसे पहले एक नजर अब तक की हेडलाइंस पर। This headline news is brought to you by Extra Voice V140. Voice by United Mobile. लाहौर पुलिस पर गुज्जर अफसरान का राज, सीसीपीओ से लेकर सीटीओ तक सब गुज्जर निकले। चौधरी शफीक, जुल्फिकार हमीद, सुहेल चौधरी, चौधरी अब्दुल रब, जवाद कमर और मोहम्मद अजहर का ताल्लुक गुज्जर बिरादरी से है। आईजी पुलिस ने जवाद कमर को एसएसपी ऑपरेशंस लाहौर तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब में ग्रेड 20 और ग्रेड 18 के अफसरान की कमी हो गई, सूबे ने वफाक से नए अफसरान का तकाजा कर दिया। सेक्रेटरी टू वजीर आजम के लिए 5 अफसरान के नाम शॉर्टलिस्ट। जावेद असलम, मोहम्मद समी सईद, डॉक्टर नजीर सईद, शाहिद रशीद और नदीम हसन आसद के नामों पर गौर। सूबाई मोहतसिब जावेद महमूद ने गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल से टोपरा पर 5 जमींदार के कब्जे का नोटिस ले लिया। सेक्रेटरी स्कूल्स और डीसीओ लाहौर से रिपोर्ट तलब। एमएनए हमजा शहबाज की संत नगर में जफर अहमद खान मरहूम के घर आमद। मरहूम के इसाले सवाब के लिए फातिह ख्वानी, लीगी कारकुनान के मसाइल भी सुने। वासा का बड़ी ईद से कबल बड़ी कुर्बानी का मंसूबा। 1500 वर्क चार्ज मुलाजमीन को फारिग करने का फैसला कर लिया। 2 अरब माली बहरान से निजात के लिए छोटे मुलाजमीन का मुस्तकबिल तारीख करने की तैयारियां। जनरल अस्पताल की इमारत पर बिल्डिंग डिपार्टमेंट का 10 बरस से कब्जा। बिजली और पानी का बिल भी अदा नहीं किया। अस्पताल इंतजामिया ने यूटिलिटी बिल्स की अदायगी का नोटिस भिजवा दिया। गैर कानूनी कब्जे पर मुतल्लिका इदारे खामोश। कस्टम्स हुकाम ने स्टील के बर्तनों में हेरोइन स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। करोड़ों रुपए मालियत की हेरोइन बर्तनों के पेंदे में छुपाकर लंदन भिजवाई जा रही थी। अशफाक अहमद अंडरपास की बाएं जानिब का टाइल वर्क मुकम्मल। तामीराती कंपनी की जानिब से अंडरपास में शहर के तारीखी मकामात की तस्वीर नक्श करने का काम जारी। बचत पॉलिसी के तहत ट्रैफिक सेक्टर माल 3 को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल कर दिया गया। सीटीओ सुहेल चौधरी का कहना है कि बहुत जल्द दीगर सेक्टर्स को भी सोलर एनर्जी पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। शहर के 9 टाउन्स में कंप्यूटराइज्ड रजिस्ट्री का अमल ऑपरेशनल हो गया। 8 बजे से 3 बजे तक तमाम रजिस्ट्रार कंप्यूटराइज्ड सेक्शन में मौजूद रहने के पाबंद होंगे। पंजाब एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के 1 अरब 64 करोड़ रुपए के PC1 की मंजूरी। प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉक्टर सलमान शाहिद का कहना है कि एड्स से आगाही, इलाज और मॉनिटरिंग का मजबूत सिस्टम वज़ा किया जाएगा। पाक फौज के तहत बलूचिस्तान के जलजला मुतासरीन के लिए रिलीफ कैंपों में 80 टन राशन और 35 लाख रुपए कैश इकट्ठा कर लिया गया। ब्रिगेडियर मजहर कयानी का कहना है लाहौरियों का बलूच भाइयों के लिए जज्बा खैर सगाली दीखनी है। माल रोड पर ताजरों का जलजला ज़दगान के लिए इमदादी कैंप। 25 लाख रुपए मालियत का सामान जमा कर लिया। पंजाब हुकूमत की जानिब से भेजी जाने वाली खेप में शामिल कर दिया जाएगा। रुकन कौमी असम्बली वहीद आलम खान की दरियादिली। मुस्लिम लीग नून लाहौर की जानिब से बलोचिस्तान के जलजला ज़दगान के लिए 100 रुपए का चंदा दिया। बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के साबिक सेक्रेटरी अमानुल्लाह के खिलाफ करोड़ों रुपए की करप्शन का इल्जाम। पीटा एक्ट के तहत इंक्वायरी के अहकाम जारी। फिरोजपुर रोड लंडा बाजार के ताजर और उनके अहले खाना डबडबाती आंखों से हुकूमती इमदाद के मुंतजर। इंतजामिया तमाम तर हिफाजती इकदाम के साथ बाजार कायम करे। न्यूज नाइट में मुतासरा ताजरों का मुतालबा। वजीर कानून का कहना है कि श्रीलंकन टीम पर हमले के मुल्जिम को सबूत होने के बावजूद रिहा कर दिया गया। राना सनाउल्लाह के मुताबिक पंजाबी तालिबान की इस्तिलाह पंजाब दुश्मनी में घड़ी जा रही है। ऑपरेशनल वजूहात के बायस PIA समेत एयर इंडस और शाहीन एयरलाइंस की मुताद्दिद परवाजें ताखीर का शिकार। चौंक से अगवा होने वाली मलाइका का 13वें रोज भी पता न चल सका।
पुलिस टीमें कोई सुराग न लगा सकी। सदर डिवीजन एंटी व्हीकल्स लिफ्टिंग स्टाफ ने 3 कार चोरों को गिरफ्तार करके 25 कारें बरामद कर ली। एसपी सीआरओ मुस्तफा हमीद ने गाड़ियों के मालिकान को चाबियां भी दी। इमिग्रेशन एजाइल रिसोर्स प्राइवेट लिमिटेड का मुबैना फ्रॉड, मुतासरीन की दरख्वास्त पर स्पेशल जज सेंट्रल FIA ने मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया। लाहौर की 35 सिविल अदालतों में एक भी अहलमंद तैनात नहीं। सेशन कोर्ट्स और सिविल अदालतों में अमले की कमी से वकला और साइलीन परेशान। बल्दियाती इंतखाबात के लिए हल्का बंदियां, फहरिस्तें 10 अक्टूबर तक DCO दफातर में दस्तयाब। तस्दीकशुदा फहरिस्तें 30 अक्टूबर से 4 नवंबर तक जारी होंगी। पंजाब यूनिवर्सिटी के मुतादिद शोबाजात में BS ऑनर्स और मास्टर्स में दाखिलों की पहली मेरिट लिस्टें आवेजा कर दी गईं। गुलबर्ग में साबिक सदर LCCI मियां तजम्मुल हुसैन की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, MNA परवेज मलिक, ख्वाजा हसन समेत अहम सियासी और कारोबारी शख्सियात की शिरकत। लाहौर हाई कोर्ट बार के ज़ेर एहतमाम सैयद हस्साम कादिर शाह और ख्वाजा हसन तारिक रहीम की याद में ताज़ियती रेफरेंस का इनेकाद किया गया। रॉयल पाम कंट्री क्लब में मार्केटिंग एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से थॉट लीडरशिप एट कोका कोला के मौजू पर सेमिनार का इनेकाद किया गया। FC कॉलेज इंटर स्कूल्स बास्केटबॉल चैंपियनशिप में डॉन बॉस्को उर्दू मीडियम और डॉन बॉस्को इंग्लिश मीडियम स्कूल फाइनल में पहुंच गए। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को 6 के मुकाबले में 44 पॉइंट से शिकस्त देकर एशियन रग्बी चैंपियनशिप अंडर 19 के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। भारत से मुकाबला 5 अक्टूबर को होगा। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में मारूफ आर्टिस्ट मोहम्मद इकबाल के तख्लीक करदा फन पानों की नुमाइश जारी। और बादल ने जाती गर्मी को मजीद लड़खड़ा दिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, मौसम का लुत्फ उठाने लाहौर ये मछली खाने पहुंच गए। लाहौर पुलिस के तमाम बड़े अफसरान का ताल्लुक गुज्जर बिरादरी से है। CCPO से CTO तक सब गुज्जर बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं, जबकि सिर्फ DIG ऑपरेशंस राय ताहिर राजपूत हैं। लाहौर पुलिस के सरबराह चौधरी शफीक अहमद का ताल्लुक गुज्जर बिरादरी से है। DIG इन्वेस्टिगेशन जुल्फिकार हमीद, SSP इन्वेस्टिगेशन अब्दुल रब, CTO सुहेल चौधरी भी गुज्जर बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं। SP हेडक्वार्टर ट्रैफिक मोहम्मद अजहर भी गुज्जर घराने से हैं, जबकि आज SSP ऑपरेशंस लाहौर तैनात होने वाले जवाद कमर भी गुज्जर बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं। लाहौर पुलिस के बड़े ओहदे पर सिर्फ एक अफसर DIG ऑपरेशंस राय ताहिर का ताल्लुक ही गुज्जर बिरादरी से नहीं है, वो राजपूत बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं। IG पुलिस ने जवाद कमर को SSP ऑपरेशंस लाहौर तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। IG पुलिस ने जवाद कमर को फौरी तौर पर SSP ऑपरेशंस लाहौर का चार्ज संभालने का हुक्म दिया है। SP पेट्रोलिंग पुलिस गुजरांवाला नसीम चौधरी को फौरी तौर पर तब्दील करके IG ऑफिस रिपोर्ट का हुक्म दिया गया है। सेक्रेटरी टू वजीर आजम के लिए 5 आला अफसरान के नाम शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं, जिनमें चीफ सेक्रेटरी पंजाब जावेद असलम का नाम भी शामिल है। जराये के मुताबिक जावेद असलम, मोहम्मद समी सईद, डॉक्टर नजीर सईद, शाहिद रशीद और नदीम हसन आसिफ के नाम नए सेक्रेटरी टू वजीर आजम के लिए ज़ेर गौर हैं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जावेद असलम का नाम भी सेक्रेटरी टू वजीर आजम के लिए लिया जा रहा है, लेकिन हतमी फैसला वजीर आजम ही करेंगे। सूबाई मोहतसिब जावेद महमूद ने गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल सिद्धूपुरा पर बासर जमींदार के कब्जे का नोटिस लेते हुए सेक्रेटरी स्कूल्स और DCO लाहौर से फौरी तौर पर रिपोर्ट तलब की है। सूबाई मोहतसिब पंजाब जावेद महमूद ने DCO लाहौर और सेक्रेटरी स्कूल्स को हुक्म दिया है कि सिद्धूपुरा में वाक़ स्कूल को बासर जमींदार के कब्जे से वागुजार कराया जाए और इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाए। पंजाब में ग्रेड 20 और ग्रेड 18 के अफसरान की कमी हो गई। पंजाब ने वफाक से नए अफसरान का तकाजा कर दिया है। ज़राए के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने ग्रेड 20 और ग्रेड 18 के अफसरान की कमी का सामना है। अहम तकारीरियों के लिए पैनल अरसाल करने के लिए महकमा सर्विसेज के पास अफसरान कम हैं,
جس پر پنجاب حکومت نے وفاق سے رابطہ کیا ہے کہ انہیں فوری طور پر نئے افسران دیے جائیں۔ سٹی ٹریفک پولیس نے بچت پالیسی کے تحت ٹریفک سیکٹر مان 3 کو سولر انرجی پر منتقل کر دیا۔ چیف ٹریفک آفیسر سہیل چودھری کا کہنا ہے کہ بہت جلد شہر کے دیگر سیکٹرز کو بھی سولر انرجی پر منتقل کر دیا جائے گا۔ چیف ٹریفک آفیسر سہیل چودھری کے مطابق ٹریفک سیکٹر مال 3 کو اظہار سولر انرجی کمپنی کے تعاون سے سولر سسٹم پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ روز پہلے سٹی ٹریفک پولیس اور اظہار انرجی گروپ کے درمیان ٹریفک سیکٹرز کو سولر انرجی پر چلانے کے لیے معاہدہ قرار پایا تھا۔ واسا کا خسارہ 2 ارب روپے سے تجاوز کر گیا۔ واسا حکام نے 1500 سے زائد ورک چارج ملازمین کو فارغ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں در نیاب کی یہ رپورٹ۔ واسا ان دنوں شدید بحران کا شکار ہے، جبکہ اگست میں محکمہ کا خسارہ 1.5 ارب روپے تک پہنچ گیا تھا، جس کے باعث واسا حکام نے تمام افسران اور ملازمین کی تنخواہیں بھی 15 روز کی تاخیر سے ادا کی۔ رواں ماہ واسا کا خسارہ 2 ارب سے تجاوز کر گیا ہے، جس کے باعث واسا حکام نے ادارے میں کام کرنے والے 1500 سے زائد ورک چارج ملازمین کو فارغ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ واسا ذرائع کے مطابق ورک چارج ملازمین کے کانٹریکٹ میں 89 دن پورے ہونے کے بعد مزید توسیع کرنے سے انکار کر دیا گیا ہے۔ واسا حکام کی جانب سے تمام سب ڈویژنز کے SDOs کو ورک چارج ملازمین کو فارغ کرنے کے حوالے سے فہرست پیش کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق واسا ڈرینیج ڈائریکٹوریٹ میں 100 سے زائد ورک چارج ملازمین کو ملازمت سے فارغ کرنے کے احکام بھی جاری کیے جا چکے ہیں۔ MD واسا ڈاکٹر جاوید اقبال کا کہنا ہے کہ ورک چارج ملازمین کو مونسون سیزن میں عارضی طور پر بھرتی کیا جاتا ہے، جس کے بعد ضرورت ختم ہو جانے پر ان کو فارغ کر دیا جاتا ہے۔ کیمرامین عدنان علی کے ساتھ در نیاب، سٹی 42۔ جنرل ہسپتال کی عمارت پر 10 برس سے بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کے غیر قانونی قبضے کا انکشاف۔ 3.5 کینال اراضی پر قبضے کا کرایہ ادا کیا اور نہ ہی بجلی پانی کے بل دیے گئے۔ آخرکار ہسپتال انتظامیہ نے یوٹیلیٹی بلز کی ادائیگی کا نوٹس دے دیا۔ جنرل ہسپتال کو 2003 میں خود مختاری دے کر بورڈ آف مینجمنٹ کے تحت کرنے کے بعد بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کا ہسپتال سے تعلق ختم کر دیا گیا اور بلڈنگ ڈپارٹمنٹ سے ہسپتال کی عمارت کی دیکھ بھال کی ذمہ داری بھی واپس لے لی گئی۔ کسٹمز حکام نے اسٹیل کے برتنوں میں ہیروئن سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ کروڑوں روپے مالیت کے ہیروئن خصوصی طور پر تیار کرائے گئے برتنوں کے پیندے میں چھپا کر لندن بھجوائی جا رہی تھی۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں رضوان نقوی کی یہ رپورٹ۔ کوٹلی آزاد کشمیر کے رہائشی راجہ عمران خان نے کوریئر سروس کے ذریعے لندن کے لیے ایک پارسل جمع کروایا تھا۔ پارسل میں سٹیل کے 8 برتن بک کروائے گئے تھے۔ سٹیل کے برتن خصوصی طور پر سمگلنگ کے لیے ہی تیار کروائے گئے تھے۔ برتنوں کے پیندے میں کاربن پیپر لگا کر نہایت مہارت سے ہیروئن چھپائی گئی تھی تاکہ ڈیٹیکٹر سے سراغ نہ لگایا جا سکے۔ کسٹمز حکام نے خفیہ اطلاع پر برتنوں سے 2 کلو گرام سے زائد ہیروئن برآمد کر لی ہے۔ کسٹمز حکام کے مطابق آزاد کشمیر کے رہائشی راجہ عمران خان نے یہ پارسل لندن میں مقیم پروین بیگم نامی خاتون کے نام بک کروایا تھا۔ کسٹمز حکام کے مطابق تحویل میں لی گئی ہیروئن کی مالیت 2 کروڑ روپے سے زائد ہے۔ کسٹمز حکام کا کہنا ہے کہ ملزم کی گرفتاری کے لیے کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ کیمرامین عاطف یاسین کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42۔ شہر کے 9 ٹاؤنز میں کمپیوٹرائزڈ رجسٹری کا عمل آپریشنل ہو گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں آصف جعفری کی اس رپورٹ میں۔ کمپیوٹرائزڈ رجسٹری کمیشن مافیا اور ٹاؤٹ مافیا کے خاتمے کے لیے شروع کی گئی ہے۔ اس سسٹم میں فروخت کنندہ اور خریدار کی تصاویر موقع پر ہی سکین کر کے رجسٹریوں پر چسپاں کر دی جائیں گی۔ سب رجسٹرار موقع پر ہی جانچ پڑتال کے بعد رجسٹری کو پاس کر دیتے ہیں۔ سب رجسٹرار چودھری محمد ارشد کا کہنا ہے کہ عوام کی سہولت کے لیے افسران کو آفس میں رہنے کا پابند کر دیا گیا ہے۔ ڈی صاحب نے یہ پابند کیا ہے کہ سب رجسٹرار صاحبان جو ہیں وہ آفس میں 8 سے 3 تک ادھر موجود رہیں گے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی میٹنگ یا کسی ضروری کام میں جانا ہوگا تو کم از کم ایک سب رجسٹرار ادھر موقع پہ موجود ہوگا۔ یعنی لوگوں کو اب یہ شکایت نہیں ہوگی کہ جی ہم گئے ہیں تو آفیسر جو ہیں وہ ہمیں آفس میں نہیں ملے۔ سائلین یہاں پر آتے ہیں، ایک ہی چھت کے نیچے تمام امور نپٹا دیے جاتے ہیں۔ رجسٹری محرر بھی یہیں موجود ہوتا ہے۔ کاغذات کی جانچ پڑتال اور نادرا سے تصدیق کا سسٹم بھی لگایا گیا ہے۔ فروخت کنندہ اور خریدار تصویریں اتروانے کے بعد سب رجسٹرار کے سامنے پیش ہو جاتے ہیں، جہاں پر ان کی رجسٹری تصدیق کے بعد پاس کر دی جاتی ہے۔ سائلین کا کہنا ہے کہ اس سے وقت کی بچت کے ساتھ ٹاؤٹ مافیا سے بھی جان چھوٹ گئی ہے۔ میں نے تقریباً آدھا گھنٹہ ہوا ہے کہ انہوں نے سارا فائل کھول دیا، میرا سارا کام کر دیا، اور جو پہلے ہوتا تھا مہینہ لگتا 2 مہینے لگتے تھے، اب میاں صاحب نے بہت اچھا کام کر دیا۔ جمع کرانے کے بعد انہوں نے تقریباً آدھے پونے گھنٹے میں وہ تمام جو ہے نا کسی تصدیق ہی آیا، کوئی جعلی تو نہیں ہمارے کاغذات، پرانی رجسٹری کوئی جعلی تو نہیں یا کوئی اسٹے وغیرہ تو نہیں،
وہ سارا پروسیجر انہوں نے آدھے گھنٹے میں مکمل کر لیا. سب رجسٹرار کے روبرو ہونے سے کام جو ہے بہت انتہائی شفاف ہے اور کسی قسم کی یہاں پر نہ کوئی کرپشن ہے نہ کوئی پیسہ مانگتا ہے. ضلع کچہری میں علامہ اقبال ٹاؤن، راوی ٹاؤن، سمنا آباد ٹاؤن اور داتا گنج بگ ٹاؤن کے سب رجسٹرار ایک ہی چھت کے نیچے بیٹھ کے رجسٹریوں کی پڑتال کرتے ہیں. باقی نشتر ٹاؤن اور گلبرگ ٹاؤن کے سب رجسٹرار مال ٹاؤن کچہری میں اور عزیز بٹی اور واگا ٹاؤن کے سب رجسٹرار کینٹ کچہری میں بیٹھتے ہیں. کیمرامین سجاد احمد کے ساتھ آصف جعفری، سٹی 42. مسلم لیگ نون کے رہنما میاں حمزہ شہباز شریف دیو سماج روڈ سنت نگر میں ظفر احمد خان مرحوم کی رہائش گاہ گئے اور مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی. رکن اسمبلی اور رہنما پاکستان مسلم لیگ نون میاں حمزہ شہباز شریف حلقہ پی پی 140 کے رہنما ظفر احمد خان مرحوم کی رہائش گاہ دیو سماج روڈ سنت نگر گئے اور اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا. یہ عہدے کی لالچ نہیں ہوتی، یہ پیار کرتے ہیں اور یہ محبت کے رشتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ورکروں کو عزت دیں گے تو پارٹی مضبوط ہوگی اور ان کے جذبات کی کوئی قیمت نہیں. پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام کے 1 ارب 64 کروڑ روپے کے PC1 کی پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ نے منظوری دے دی ہے. پروجیکٹ ڈائریکٹر ڈاکٹر سلمان شاہد کا کہنا ہے کہ HIV اور ایڈز سے آگاہی، علاج اور اس کی مانیٹرنگ کا مربوط سسٹم وضع کیا جائے گا. پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام کو مؤثر انداز میں چلانے کے لیے محکمہ PND نے 3 سالوں کے لیے PC1 کی منظوری دی ہے. PC1 کے تحت ایڈز کی روک تھام، اس سے آگاہی فراہم کرنے، متاثرہ مریضوں کے علاج اور اس کی مانیٹرنگ کے مربوط سسٹم پر 1 ارب 64 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے. اس میں یہ PC1 اپروو کیا گیا ہے اور اس کا ٹوٹل والیوم جو ہے 1638 ملین ہے اور یہ PC1 2013 سے 16 تک رہے گا. اس میں ہم تمام شعبوں میں کام کریں گے جس میں پریونشن بھی ہے، ایڈوکیسی اویئرنیس ہے، ٹریٹمنٹ ہے اور کیپیسٹی بلڈنگ ہے. آرمی پبلک اسکول کے طلباء و طالبات پاک فوج کے ہمراہ دن بھر لاہوریوں کی جانب سے بلوچستان زلزلہ متاثرین کے لیے اکٹھی کی گئی امدادی اشیاء کو سمیٹنے میں مصروف رہے. تفصیلات بتا رہے ہیں درے نیاب اس رپورٹ میں. فورٹریس اسٹیڈیم میں زلزلہ متاثرین کے لیے لگائے گئے ریلیف کیمپ میں آرمی پبلک اسکول کے طلباء و طالبات نے پاک فوج کے جوانوں کے ہمراہ جمع کیا گیا امدادی سامان ٹرکوں پر لوڈ کیا. اسکول کے طالبات نے یک آواز ہو کر ملی یکجہتی پر مبنی ملی نغمے بھی گنگنائے. ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں، سانجی اپنی خوشیاں اور ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں. کمانڈر لاجسٹک 4 کور بریگیڈیئر مظہر کیانی نے میڈیا کو بتایا کہ 80 ٹن امدادی سامان اور 35 لاکھ روپے کیش اکٹھا کیا جا چکا ہے جسے کل بلوچستان بھجوایا جائے گا. اہلِ لاہور کی ہمارے پاس امانت ہے ان کے بلوچ بھائیوں کے لیے. اب اس وقت جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سامان ایک فیملی پیکس کی صورت میں ان کے فیملی پیکس بنائے جا رہے ہیں. فیملی پیک جو ہے وہ ایک فیملی کو 4 سے 5 لوگوں کی فیملی کو 2 سے 3 دنوں کے لیے سسٹینیبلٹی دے گا. طلبہ و طالبات کا کہنا تھا کہ مشکل وقت میں مسلمان بہن بھائیوں کی خدمت کرنے سے ہی حقیقی خوشی حاصل ہوتی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر کہ جو پاکستانی لوگ جو ارتھ کوئکس میں متاثر ہوئے ہیں ان لوگوں کے لیے ہماری پاکستانی فوج بہت مدد کر رہی ہے. یہ ایک بہت اچھا کارنامہ انجام دے رہے ہیں. پاکستانی سارے بہن بھائی ہیں، ہمارا فرض ہے کہ اس مشکل گھڑی میں پاکستانی بہن بھائی کے کام آئیں. ہمارے بلوچ بھائیوں پہ اب عذاب کے برابر مسائل آئے ہوئے ہیں، اس کے لیے ہم پاک فوج کے تعاون سے اب امداد اکٹھی کر رہے ہیں. وہ ہمارے بھائی ہیں اور ہمارا بنیادی فرض ہے کہ ہم ان کے لیے زیادہ سے زیادہ امداد کریں. پاک فوج نے مصیبت کی گھڑی میں لاہوریوں کا بلوچ بھائیوں کے لیے جذبہ خیر سگالی کو مثالی قرار دیا ہے. کیمرامین عدنان علی کے ساتھ درے نایاب، سٹی 42 فورٹریس اسٹیڈیم. صوبائی دارالحکومت کے تاجروں نے بلوچستان کے زلزلہ زدگان کے لیے 25 لاکھ روپے مالیت کا سامان جمع کر لیا. امدادی سامان پنجاب حکومت کی جانب سے بھیجی جانے والی کھیپ میں شامل کر دیا جائے گا. مال روڈ پر لگائے گئے امدادی کیمپ میں تاجر رہنما بابر محمود، شیخ عابد اسلام، وحید عالم خان سمیت دیگر نئے تاجروں کے ہمراہ بلوچستان کے زلزلہ زدگان کے لیے امدادی سامان جمع کیا. صوبائی دارالحکومت کی تاجر برادری نے امدادی کیمپ میں دال، چینی، آٹا، خشک میوہ جات، کمبل اور دیگر اشیاء خورونوش جمع کروائیں. رکن قومی اسمبلی وحید عالم خان کی دریا دلی. مسلم لیگ نون لاہور کی جانب سے بلوچستان کے زلزلہ زدگان کے لیے 100 روپے کا چندہ دیا. مسلم لیگ نون لاہور کی جانب سے زلزلہ زدگان کی امداد کے لیے چیرنگ کراس پر امدادی کیمپ لگایا گیا ہے. مسلم لیگ نون کے NA 127 سے تعلق رکھنے والے رکن قومی اسمبلی وحید عالم خان نے کیمپ کا دورہ کیا اور جب امداد دینے کی بات آئی تو دریا دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے اپنی جیب سے نقد 100 روپے چندہ دے دیا.
बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के साबिक सेक्रेटरी अमानुल्लाह के खिलाफ करोड़ों रुपए करप्शन और फराइज में गफलत के संगीन इल्जामात। टेप्टा के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जवाद अहमद कुरैशी ने पीडा एक्ट के तहत इंक्वायरी के अहकाम जारी कर दिए हैं। साबिक सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन अमानुल्लाह पर महकमे की रकम को सही तरीके से बैंकों में इन्वेस्ट न करके सूद की मद में 60 लाख रुपए नुकसान पहुंचाने, 3 सालों में बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन का ऑडिट न कराए जाने और 57 लाख रुपए की खरीदारी में पेपरा रूल्स को यकसर नजरअंदाज किए जाने के साथ साथ इम्तहानी पर्चों की तैयारी का ठेका गैर कानूनी तौर पर जमाल ब्रदर्स को दिए जाने के इल्जामात हैं। जनरल अस्पताल के सामने सोमवार की रात जलकर खाक हो जाने वाले लंडा बाजार के ताजर और उनकी फैमिलीज आंखों में आंसू लिए हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। दूसरी तरफ शहर में दर्जनों ऐसे लंडा बाजार हैं जिनकी आर्जी दुकानों में किसी भी वक्त आग सब कुछ भस्म कर सकती है। सिटी 42 के प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में जनरल अस्पताल के सामने कायम लंडा बाजार के ताजरों ने बताया कि अभी तक ये अमर एक सरबस्ता राज है कि इस बाजार को आग कैसे लगी। उन्होंने बताया कि उनका करोड़ों रुपयों का नुकसान हो गया, मगर इस अफसोसनाक सान है कि किसी किस्म की तहकीकात नहीं की जा रही। ताजरों ने बताया कि वहां 33 दुकानों में करोड़ों का सामान मौजूद था और 5 मिनट के अंदर अंदर पूरा बाजार जल गया। अशफाक अहमद अंडरपास की बाईं जानिब दीवार पर टाइल वर्क मुकम्मल हो गया। तामीराती कंपनी की जानिब से अंडरपास में शहर के तारीखी मकामात की तस्वीर मुनक्किश करने का काम जारी है। अशफाक अहमद अंडरपास की तज़ीन और आराइश का काम जारी है, जबकि अंडरपास की बाएं जानिब की दीवार पर टाइल वर्क को मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि दाएं जानिब की दीवार पर टाइल वर्क का काम जारी है। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के शोबा फाइन आर्ट्स के ज़ेर एहतमाम मोहम्मद इकबाल के फनपारों की 15 रोज़ा नुमाइश शुरू हो गई। नुमाइश में मुसव्विर के बनाए हुए 24 फनपारों को फरोख्त के लिए भी रखा गया है। तफसीलात के लिए देखते हैं अकमल सुमरो की रिपोर्ट। जीसी यूनिवर्सिटी की मिन्हास आर्ट गैलरी में नुमाइश का इफ्तिताह वाइस चांसलर डॉक्टर खलीकुर रहमान ने किया। इस मौके पर शोबा फाइन आर्ट्स के सरबराह इरफानुल्लाह बाबर, मुसव्विर मोहम्मद इकबाल, चेयरमैन शोबा अंग्रेजी यूसुफ बशीर और तलबा और तालिबात की कसीर तादाद भी मौजूद थी। मोहम्मद इकबाल ने अपने फनपारों में मायूसी, खौफ और दहशत, खुशहाली और समाजी ताल्लुकात जैसे अहम माशरती मसाइल की अक्कासी की है। वाइस चांसलर डॉक्टर खलीकुर रहमान का कहना है कि मुसव्विर ने रिवायती मुसव्विरी से हटकर मुनफरिद काम किया है। मेरी नज़र में तो ये एक और टाइप का आर्ट है, जिसे एब्स्ट्रैक्ट भी कह सकते हैं। ग्लोबलाइजेशन इन्होंने की है, तो ये फन इसको भी तरवीज की जानी चाहिए यहाँ पे। नुमाइश में शरीक तलबा का कहना था कि मुसव्विर ने रंगों के बेहतरीन इस्तेमाल से फनपारों को दिलकश बना दिया है। इन्होंने एब्स्ट्रैक्शन को क्यूबिज्म में पेश किया है, क्योंकि ये बड़ा डिफरेंट और डिफ़िकल्ट मीडियम है। बहुत अच्छी है, न्यू ट्रेंड है बिल्कुल, और दैट्स अ प्रीटी गुड एंड कलर कॉम्बिनेशन इज दैट्स रियली ग्रेट। मोहम्मद इकबाल के तैयार करदा इन फनपारों की कीमत 40,000 से लेकर 60,000 रुपए तक मुख्तस की गई है। नुमाइश 15 रोज तक जारी रहेगी। कैमरामैन रिजवान अली के साथ अकमल सुमरो, सिटी 42। डॉन बॉस्को उर्दू और इंग्लिश मीडियम ने AFC कॉलेज इंटर स्कूल बास्केटबॉल चैंपियनशिप के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। लाहौर ग्रामर स्कूल और कैथेड्रल 3 की टीमें सेमीफाइनल में हार गई। मजीद बता रहे हैं एजाज वसीम बाकरी। FC कॉलेज स्पोर्ट्स एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम जारी इंटर स्कूल बास्केटबॉल टूर्नामेंट के पहले सेमीफाइनल में डॉन बॉस्को उर्दू मीडियम ने कैथेड्रल 3 को 23 के मुकाबले में 44 बास्केट स्कोर से शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। दूसरे सेमीफाइनल में डॉन बॉस्को इंग्लिश मीडियम और लाहौर ग्रामर स्कूल पैरागॉन के माबैन सख्त मुकाबला देखने में आया, जिसमें डॉन बॉस्को हाई स्कूल इंग्लिश मीडियम ने लाहौर ग्रामर स्कूल को 31 के मुकाबले में 45 बास्केट स्कोर से शिकस्त देकर फाइनल में जगह बनाई। FC कॉलेज के डायरेक्टर स्पोर्ट्स बाबर कामिल का कहना है कि टूर्नामेंट से कई बासलाहियत खिलाड़ी सामने आए जो आगे चलकर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने की अहलियत रखते हैं। बच्चों को बहुत कम अपॉर्चुनिटी मिलती है। हमारा मकसद ही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बास्केटबॉल को प्रमोट करें और ग्रास रूट लेवल पे, और सबसे शानदार नर्सरी जो है ये स्कूल लेवल है। FC कॉलेज इंटर स्कूल बास्केटबॉल टूर्नामेंट का फाइनल जुमेरात को सुबह 11 बजे खेला जाएगा, जबकि कैथेड्रल 3 और लाहौर ग्रामर स्कूल की टीमें तीसरी पोजीशन के मैच के लिए मद्दे मुकाबिल होंगी। कैमरा टीम के साथ एजाज वसीम बाकरी, सिटी 42। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को 6 के मुकाबले में 44 पॉइंट से शिकस्त देकर एशियन रग्बी चैंपियनशिप अंडर 19 डिवीजन 3 के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। पाकिस्तान रग्बी यूनियन के ज़ेर एहतमाम पंजाब स्टेडियम में जारी टूर्नामेंट का इफ्तिताह सूबाई वजीर खेल राना मशहूद अहमद खान ने किया।
پاکستان کی طرف سے پہلے ہاف میں ہی فہد علی اور عثمان نے جارحانہ کھیل پیش کرتے ہوئے قومی ٹیم کو افغانستان کے خلاف یک طرفہ مقابلے میں 44-6 سے کامیابی دلائی۔ ساگا سپورٹس نے کینیڈ کالج کو اپسیٹ شکست دے کر انٹر کلب گرلز باسکٹ بال ٹورنامنٹ کے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ آخری راؤنڈ میچ میں کینیڈ کالج کی ٹیم نے ڈی ایچ اے کلب پر غصہ نکال کر فائنل 4 میں جگہ بنا لی۔ پنجاب کالج آف کامرس کے اوپن کورٹ میں جاری گرلز باسکٹ بال ٹورنامنٹ کے راؤنڈ میچ میں ساگا سپورٹس نے کینیڈ کالج کو اعصاب شکن مقابلے میں 27 کے مقابلے میں 29 باسکٹ سکور سے شکست دے کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ فاتح ٹیم کی جانب سے سعدیہ لطیف نے 9، روما عباس 7 اور عریج عاصم 6 سکور کے ساتھ نمایاں رہیں۔ دوسرے راؤنڈ میچ میں کینیڈ کالج نے ڈی ایچ اے کلب کو بآسانی 32-11 سے ہرا کر سیمی فائنل میں جگہ بنا لی۔ صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ سری لنکن ٹیم پر حملے کے ملزم زبیر عرف نیک محمد کو ثبوت ہونے کے باوجود ضمانت پر رہا کیا گیا۔ ملزم کی رہائی کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ کوئی شک نہیں کہ گواہان، ججز اور تفتیشی افسران کو دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کے کسی مدرسے میں جہادی تربیت نہیں دی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پنجابی طالبان کی اصطلاح غلط ہے، ایسی اصطلاح پنجاب دشمنی میں گھڑی جا رہی ہے۔ پنجاب میں کسی بھی مدرسے میں کوئی ملیٹنسی کی نہ ٹریننگ ہو رہی ہے اور نہ کوئی نو گو ایریا ہے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ عصمت اللہ معاویہ یا کچھ ایسے لوگ جن کا تعلق پنجاب سے ہے وہ شمالی وزیرستان میں ہیں اور وہاں پہ وہ انہوں نے کیمپ بنایا ہے یا ملیٹنسی کی ٹریننگ وہ وہاں پہ دے رہے ہیں، تو اس سے کوئی پنجابی طالبان کا کنسیپٹ تو نہیں آ جاتا۔ صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ سری لنکن ٹیم پر حملے کے ملزم زبیر عرف نیک محمد کی رہائی کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ ایس پی سی آر او مصطفیٰ حمید نے کہا ہے کہ صدر ڈویژن اینٹی وہیکلز لفٹنگ سٹاف نے 3 کار چوروں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 25 کاریں اور سی ٹی ڈویژن نے 2 خواتین سمیت 5 ملزمان کو گرفتار کر کے 1 کار برآمد کر لی ہے۔ گلبرگ تھانے میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ اینٹی وہیکل سٹاف صدر ڈویژن کے انچارج میاں ثاقب اور ان کی ٹیم نے 3 ملزمان اوصاف علی، آغا ساجد علی اور محمد شاہد کو گرفتار کر کے ان کی نشاندہی پر 25 گاڑیاں اور 1 موٹر سائیکل برآمد کی۔ ملزم ماسٹر چابی سے گاڑی کھول کر پشاور لے جاتے اور وہاں جا کر فروخت کر دیتے تھے۔ آپریشنل وجوہات کے باعث پی آئی اے سمیت انڈس ایئر لائن اور شاہین ایئر لائنز کی متعدد پروازیں تاخیر کا شکار ہو گئیں۔ پی آئی اے کی کراچی سے لاہور آنے والی پرواز پی کے 588 دوپہر 2:45 کی بجائے شام 4 بجے لاہور پہنچی، جبکہ یہی پرواز دوپہر 3 بجے کی بجائے شام 5 بجے اسلام آباد روانہ کی گئی۔ اسی طرح اسلام آباد سے لاہور آنے والی پی آئی اے کی پرواز پی کے 589 شام 5:30 کی بجائے شام 7 بجے لاہور پہنچنے کی توقع ہے۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن پنجاب کے چیئرمین میاں ریاض نے شہر کی تمام فلور ملز کو ہدایات جاری کی ہیں کہ فی الحال آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 785 روپے میں فروخت کریں، جبکہ آٹے کی قیمت میں اضافہ آئندہ ہفتے کیا جائے گا۔ شادمان میں پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن کے دفتر میں چیئرمین پنجاب زون کی صدارت میں لاہور کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں سینئر رہنما عاصم رضا، طاہر حنیف ملک، کیسر رشید چودھری، میاں منظور احمد، ملک عبد المجید، میاں امجد، میاں اکرم سمیت دیگر نے شرکت کی۔ مارکیٹنگ ایسوسی ایشن آف پاکستان کی جانب سے تھاٹ لیڈرشپ ایٹ کوکا کولا کے موضوع پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ رائل پالم کنٹری کلب میں منعقد کیے جانے والے سیمینار کے مہمان خصوصی ڈائریکٹر مارکیٹنگ کوکا کولا علی اکبر تھے۔ دیگر مہمانوں میں چیئرمین مارکون خلیق الرحمان، نائب صدر میب سید عمران حسن اور جوائنٹ سیکرٹری عامر سلیم شامل تھے۔ اس موقع پر کوکا کولا کے مارکیٹنگ ڈائریکٹر نے تھاٹ لیڈرشپ ایٹ کوکا کولا کے تحت حاضرین کے سامنے پریزنٹیشن دی۔ سیمینار کے دوران کاروبار کی پروموشن اور ایڈورٹائزنگ کے حوالے سے مختلف ڈاکومنٹریز دکھائی گئیں۔ سیمینار میں بزنس اور مارکیٹنگ سے وابستہ افراد اور طلباء و طالبات نے بھی شرکت کی۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے زیر اہتمام سید حسام قادر شاہ اور خواجہ حسن طارق رحیم کی یاد میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر عابد ساقی کی زیر صدارت قیانی ہال میں منعقدہ تعزیتی ریفرنس میں خواجہ طارق رحیم ایڈوکیٹ غلام سرور نہنگ، ایم بلیغ الزما، عثمان شیر گوندل، اصغر گل، ملک غلام عباس نسوانہ، مختار حسین مغل کے علاوہ وکلاء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اجلاس میں مرحومین کی فیملی کے افراد بھی موجود تھے۔ اس موقع پر خواجہ طارق رحیم، سید احتشام قادر شاہ،
आजम नज़ीर तारड़, शहराम सरवर चौधरी, मियाँ जमील अख्तर ने सैयद हस्साम कादिर शाह और ख्वाजा हसन तारिक को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि मरहूमीन अपनी ज़ात में एक अंजुमन थे। वो खुशगुफ्तार, खुश लिबास, हलीमुत्तबा और पाए के वकील थे और उनका रवैया हमेशा अपने साइलिन से मुशफ़क़ाना था। सदर बार आबिद साकी ने भी मरहूमीन को भरपूर खिराज अकीदत पेश किया। इस मौके पर मरहूमीन के लिए फातिह ख्वानी भी की गई। साबिक सदर लाहौर चैम्बर मियाँ तजम्मुल हुसैन की नमाज जनाजा उनकी रिहाइश गाह पर अदा की गई, जिसमें स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक समेत सियासी और कारोबारी शख्सियात की कसीर तादाद शरीक हुई। मियाँ तजम्मुल हुसैन गुज़श्ता रात इंतकाल कर गए थे। गुलबर्ग 3 में उनकी नमाज जनाजा में तुर्क सफ़ीर मोहम्मद बाबर, MNA परवेज़ मलिक, लीगी रहनुमा ख्वाजा अहमद हसान, साबिक सदूर ऐवान सनत व तिजारत मियाँ मिसबाहुर रहमान, मियाँ मोहम्मद अशरफ, शेख अरशद फारूक इफ्तिखार, मियाँ मुजफ्फर, शेख मोहम्मद आसफ, इरफान कैसर शेख, शहजाद अली मलिक, चेयरमैन प्याफ ताहिर जावेद मलिक, चेयरमैन प्याफ फाउंडर अलायंस मियाँ अंजुम निसार, नसीब अहमद सैफी शरीक हुए। शहर की तालीमी सरगर्मियों पर एक नजर डालेंगे सिटी तालीम में। पंजाब यूनिवर्सिटी के मुतादिद शोबाजात में BS ऑनर्स और मास्टर्स में दाखिलों की पहली मेरिट लिस्टें आवेजा कर दी गई हैं। BB ऑनर्स और BS ऑनर्स ज़ूलॉजी का आखिरी मेरिट सबसे ज्यादा रहा। पंजाब यूनिवर्सिटी में आवेजा की गई पहली मेरिट लिस्ट के मुताबिक हेले कॉलेज ऑफ कॉमर्स में BCom ऑनर्स में दाखिलों का आखिरी मेरिट 80% रहा। MCom का आखिरी मेरिट 67%। कॉलेज ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में BCS ऑनर्स का आखिरी मेरिट 76% मुकर्रर किया गया। इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज़ में BS ऑनर्स का आखिरी मेरिट 82%, MSc मैथ्स कम्युनिकेशन का आखिरी मेरिट 74%, एडमिनिस्ट्रेटिव साइंसेज में BS ऑनर्स का मेरिट 82% रहा। मॉडल टाउन लिंक रोड पर वाक़े इमिग्रेशन एजाइल रिसोर्स प्राइवेट लिमिटेड की मुबैना फ्रॉड के खिलाफ मुतासरीन स्पेशल जज सेंट्रल FIA की अदालत पहुँच गए। अदालत ने मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया है। एजाइल रिसोर्स प्राइवेट लिमिटेड के मालिक कमर ज़िया पर डेनमार्क और दीगर ममालिक में इमिग्रेशन का झांसा देकर शहरियों से करोड़ों रुपए हथियाने का इल्ज़ाम है। कमर ज़िया के खिलाफ FIA लाहौर 24 मुकदमा दर्ज कर चुकी है। सेशन कोर्ट और सिविल कोर्ट में अदालतों का अमला पूरा न होने की वजह से साइलीन और वकला को शदीद परेशानी का सामना है। सिविल कोर्ट में ऐसी 35 अदालतें हैं जहां पर अहलमत नहीं, जबकि दीगर अदालतों में एक मुलाजिम को 3-3 आदमियों का काम करना पड़ रहा है। इस हवाले से देखते हैं शाहीन अतीक की रिपोर्ट। सेशन कोर्ट और सिविल कोर्ट में 168 अदालतें हैं जहां पर फौजदारी और सिविल केसों की समाअत की जाती है। इन अदालतों में 200 के करीब एहलकारों की कमी है। सिविल कोर्ट में सिविल जजों की ऐसी 35 अदालतें हैं जिनमें एक भी एहलमद नहीं। एक एहलकार को 3-3 आदमियों का काम करना पड़ता है। मेंबर पंजाब बार कौंसिल गुलाम मुर्तजा चौधरी का कहना है कि 2011 से अब तक किसी को तैनात नहीं किया गया। ये जो सिस्टम है इसमें अफराद की बहुत कमी है और शदीद मसाइल का सामना है। और बाद बात अगर कोई जो रीडर है अगर वो छुट्टी पे चला जाता है तो एहलमद को उसकी ड्यूटी भी देनी पड़ती है, वो कोर्ट के अंदर बैठता है। सेशन कोर्ट, सिविल कोर्ट और दीगर अदालतों में कई एहलकार रिटायर हुए, कई फौत हो गए और कई मुलाजमत छोड़ गए, लेकिन इनकी जगह भी पूरी नहीं हुई। मॉडल टाउन कचहरी के राना रियाज का कहना है कि मौजूदा एहलकारों पर काम का बोझ बढ़ गया है। जो एहलमद हैं जो डेली तकरीबन हर कोर्ट में 200-250 केस लगता है और उसको ही उसका सॉर्ट आउट करना बहुत मुश्किल हो, एक आदमी के लिए मुश्किल है। तो उसका हल ये है कि उसके साथ कोई असिस्टेंट जो गवर्नमेंट पॉइंट करे, जो अदालतें पॉइंट करें, उसके साथ असिस्ट कर रहा हो ताकि ये काम जो प्रॉपर तरीके से चल सके। अदालतों में आने वाले साइलीन और वकला ने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट उमर अता बंदयाल से अपील की है कि अदालती अमले की कमी को पूरा किया जाए। कैमरामैन जामिन अब्बास के साथ शाहीन अतीक, सिटी 42। शहर में जराइम की क्या सूरत हाल रही आप जान सकेंगे सिटी टाइम में। चौंक के इलाके से अगवा होने वाली मलाइका का 15वें रोज भी कोई सुराग न मिल सका। केवरिया टाउन की 4 साला मलाइका को 18 सितंबर को गली से नामालूम अफराद ने अगवा किया था, जिसका मुकदमा बाप की मुद्दत में थाना चौंक में दर्ज है। बच्ची की बाजियाबी के लिए पुलिस की मुख्तलिफ टीमें काम कर रही हैं, जिन्हें ताहाल बच्ची के बारे में कोई सुराग न मिल सका। पुलिस का कहना है कि बच्ची बाजियाब करने के लिए तमाम मुमकिन वसाइल बरवेकार लाए जा रहे हैं, मगर ताहाल कोई पेशरफ नहीं हो सकी। पुलिस का कहना है कि मलाइका को जल्द बाजियाब करा लिया जाएगा। गालिब मार्केट थाने के करीब लाहौर ग्रामर स्कूल से बच्चों को लेने आने वाला शहरी गाड़ी से महरूम हो गया।
चोर स्कूल के बाहर खड़ी करोला गाड़ी लेकर फरार हो गए। पी ब्लॉक गुलबर्ग के रिहायशी आगा अब्बास का ड्राइवर इलियास थाना गालिब मार्केट के इलाके में वाक़े लाहौर ग्रामर स्कूल फॉर बॉयज़ से बच्चों को लेने आया। इलियास ने अपनी करोला गाड़ी स्कूल के सामने खड़ी की और बच्चों को लेने अंदर चला गया। चंद मिनटों बाद जब वो वापस आया तो गाड़ी वहां मौजूद नहीं थी, जिस पर इलियास ने 15 पुलिस को इत्तला दी। गाड़ी चोरी की इत्तला पर पुलिस मौके पर पहुंची और रिपोर्ट दर्ज कर ली। मुतासरा शहरी का कहना था कि ग्रामर स्कूल इंतजामिया को सिक्योरिटी के भी इंतजाम करने चाहिए। महकमा सोशल वेलफेयर के ज़ेर एहतमाम डेंगू आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। तकरीब में रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज मलिक ने खुसूसी शिरकत की। गवर्नमेंट कोर्ट ख्वाजा सईद अस्पताल में डेंगू आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज मलिक ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की, जबकि MPA चौधरी शहबाज अहमद भी इस मौके पर मौजूद थे। सेमिनार के शुरका ने कहा कि डेंगू के खिलाफ हुकूमत पंजाब पुरज़्म है। एंटरटेनमेंट की रंगारंग दुनिया से कुछ खबरें आप जान सकेंगे सिटी एंटरटेनमेंट में। सिटी एंटरटेनमेंट इज ब्रॉट टू यू बाय माउंटेन ड्यू ला रहा है ड्यू एक्शन। नहीं मजे से अब दूरी, क्योंकि नेशनल केचअप जरूरी। लाइफबॉय मिशन क्लीन पाकिस्तान आ रहा है इस ईद। एवर न्यूज स्टूडियोज में हिदायतकार शहजाद गफूर की फिल्म द सिस्टम की अक्सबंदी जारी है। फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर्स एसोसिएशन के चेयरमैन चौधरी कामरान भी सेट पर पहुंच गए। फ्लोर नंबर 1 में इन दिनों द सिस्टम की वन स्पेल शूटिंग जारी है, जहां थाने का सेट लगाया गया है। फिल्म में हॉलीवुड फिल्म मेकिंग कैमरा रेड एपिक अक्सबंदी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसको फिल्म इंडस्ट्री के नामवर DOP सैयद फैसल बुखारी चला रहे हैं। फिल्म के चंद सीन अदाकार शिराज और नोमी भट्ट पर पिक्चराइज किए गए। बादलों की ओट में सूरज की आंख मचोली। शहर में कुछ देर की हल्की बारिश के बाद फिर धूप निकल आई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में चंद मिनट की हल्की बारिश और तेज हवाओं के बायस मौसम खुशगवार हो गया, जिससे गर्मी और हब्स का जोर टूट गया, मगर वक्फे वक्फे से धूप निकलने का सिलसिला भी जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 3-4 घंटों में दोबारा हल्की बारिश का इम्कान है, जबकि शहर का दर्जा हरारत 23 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक कल भी इसी तरह हल्की बारिश और हवा चलने का इम्कान है, मगर इसके बाद कुछ दिन तक लाहौर का मौसम मजमूई तौर पर खुश्क रहेगा। सिटी 42 के न्यूज स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट रहने के लिए आप पढ़ सकते हैं डेली सिटी 42। शहर की हर खबर से बाखबर रहने के लिए हमारे साथ रहिए।